बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, दो इंतहाई अहम डेवलपमेंट्स, पहली तो पाक फ़ज़ाइया के हवाले से है। जनाब, पाक फ़ज़ाइया को आलमी सतह पर बहुत बड़ा एज़ाज़ हासिल हुआ है। हालिया पाक भारत कशीदगी के बाद से पाक फ़ज़ाइया की इन कामयाबियों का सिलसिला जो है वो तवातुर के साथ जारी है। पाक फ़ज़ाइया ने जो है वो रॉयल एयर इंटरनेशनल टैटू शो 2025 में पार्टिसिपेट किया। दो जहाज़ थे पाकिस्तान फ़ज़ाइया के जिन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया। पहला C-130 हरकुलिस तैयारा जो कार्गो तैयारा है पाक फ़ौज का, और दूसरा जो है वो JF-17 थंडर सी थर्ड ब्लॉक। ये दो तैयारे जो हैं वो इस एयर शो में पार्टिसिपेट करने के लिए बरतानिया पहुंचे थे। इन्होंने कौन कौन से एजाज़ात हासिल किए हैं वो आपके साथ हम लोग डिस्कस करेंगे। इसके अलावा एक और अहम खबर है जनाब मोहसिन नकवी के हवाले से। मोहसिन नकवी ने बहुत बड़ा यू टर्न लिया है। वो यू टर्न पहले तो नून लीग और पीपल्स पार्टी जो है वो PTI को यू टर्न का मास्टर कहती थी, लेकिन अब जो है वो हालात बदल चुके हैं और डायरेक्ट जो है वो जनाब मोहसिन नकवी साहब ने यू टर्न ले लिया है। अपने बहुत बड़े बयान से जो है उन्होंने यू टर्न लिया है। ये कौन सा बयान था और किस नोयत का बयान उन्होंने दिया था, ये तमाम चीज़ें जो हैं वो आज आपके साथ हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जो है वो पाक फ़ज़ाइया की कामयाबी जो है वो आपके साथ डिस्कस करते हैं। ये बरतानिया में होने वाला एक इंटरनेशनल रॉयल टैटू शो था जिसमें पाक फ़ज़ाइया के C-130 ने शिरकत की, और जब पाक फ़ज़ाइया का C-130 तैयारा बरतानिया की सरज़मीन पर लैंड हुआ तो उस वक्त पूरी दुनिया की तवज्जो का मरकज़ बन चुका था। आज से तकरीबन 3 से 4 दिन पहले जो है वो जब ये लैंड हुआ तो इस तैयारे की तस्वीर और वीडियोस पूरी दुनिया में वायरल हो गई थी, क्योंकि इस तैयारे को जो है वो पेंट किया गया था उकाब की शक्ल में, यानी कि आंखें बनाई गई और बाकायदा जो भी उसकी जो आगे फेस है वो बिल्कुल एक उकाब लग रहा था ये तैयारा जब उड़ रहा था। तो इस तैयारे ने बहुत ज़्यादा पजीराई हासिल की। पाक फ़ज़ाइया को कामयाबी मिली। जब इस तैयारे ने एयरपोर्ट पे लैंडिंग की तो लोगों ने पुरतपाक तरीके से इसका इस्तकबाल किया। वहाँ पे इर्द गिर्द लोग मौजूद थे, उन्होंने तालियां बजाईं और इस तैयारे को जो है वो ना सिर्फ सराहा, इसके ऊपर हुई पेंटिंग को दिलकश करार दिया खूबसूरती में। तो इसी हवाले से जो है पाक फ़ज़ाइया की इसी चीज़ ने, यानी कि जिस तरह से तैयारा एक उकाब की शक्ल में वहाँ पे उतरा और बिल्कुल एक उकाब लग रहा था, इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए जो है वो एलिगेंट अवार्ड जो है इस तैयारे ने जीता है और पहले नंबर पर ये तैयारा जो है वो आया है बरतानिया के रॉयल एयर टैटू शो 2025 में। इसके अलावा जो JF-17 थंडर पाकिस्तान का अपना बनाया हुआ तैयारा है, उस तैयारे ने जनाब एक रिकॉर्ड बनाया है। रिकॉर्ड इस तरह से बनाया है कि उस तैयारे ने एयर टू एयर, यानी कि फ़िज़ा से फ़िज़ा में एयर फ्यूलिंग की, रीफ्यूलिंग की। यानी ये तैयारा जो JF-17 थंडर है ये पाकिस्तान से उड़ा और इसने डायरेक्ट बग़ैर कहीं रुके, बग़ैर किसी एयरपोर्ट पर लैंड किए 7000 किलोमीटर का फासला तय करके बरतानिया में एंट्री मारी। इस चीज़ के ऊपर जो है वो जनाब इस तैयारे को भी पहली पोजीशन दी गई। इस तैयारे को सराहा गया, आलमी सतह पर जो है वो तारीफ़ की गई इस तैयारे की कि JF-17 थंडर ने एयर टू एयर रीफ्यूलिंग की, यानी कि जहाज़ ने फ़िज़ा में उड़ते हुए ही अपना जो फ्यूल था उसको रीफ़िल किया और उसके बाद वहाँ पे किसी भी जगह पे ब्रेक लगाए बगैर ये तैयारा जो है वो जनाब 7000 किलोमीटर का सफ़र तय करके पाकिस्तान से बरतानिया में लैंड हुआ। तो एक बहुत बड़ी बात थी कि JF-17 थंडर जो एक 4th जनरेशन तैयारा है, उस तैयारे ने बगैर कहीं पे स्टे किए, बगैर कहीं पे लैंडिंग किए, मुसलसल तवातर के साथ जो है वो इतना सफ़र किया। तो ये एक जंगी तैयारे के हवाले से एक बहुत बड़ी जो है वो कामयाबी थी। खैर, पाक फ़ज़ाइया ने जो है वो एयर शो जीत लिया, मार्का मार लिया एयर शो का। हमारी जानिब से जो है वो पाक फ़ज़ाइया को, पाक फ़ौज को बहुत बहुत मुबारकबाद। टेक्निकली अगर देखा जाए, हथियारों के हवाले से देखा जाए, हिम्मत और जज्बे के हवाले से देखा जाए तो पाक फ़ौज किसी से भी कम नहीं है। पूरी दुनिया में पाक फ़ौज का कोई मुकाबला नहीं कर सकता अगर टेक्निकली या हथियारों के इस्तेमाल और हिम्मत और जुर्रत के हवाले से देखा जाए तो।
اس بات کا واضح ثبوت جو ہے وہ ہمیں پاک بھارت کشیدگی، جو حالیہ کشیدگی ہوئی، بھارت نے جب پاکستان کو للکارا تو اس وقت بھی دیا تھا پاکستان کی ایئر فورس نے پاک فضائیہ کو، اور یہ بات جو ہے وہ اب ریکارڈ پہ آ گئی ہے۔ پہلے تو صرف پاکستان اور انڈیا کہہ رہا تھا، اب صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ پاک بھارت فضائیہ کی کشیدگی کے دوران جو ہے وہ 5 انڈین طیارے مار گرائے گئے تھے۔ یعنی اب پاکستان کو ان کے صحافیوں نے جب یہ بات کی تو مودی صاحب نے ان کو انڈیا میں بین کر دیا تھا، تو اب یہ بات ٹرمپ صاحب کر رہے ہیں تو یقینی طور پر مودی جو ہے وہ ٹرمپ کو بھی اب بین کریں گے۔ اچھا، اس کے بعد آ جاتے ہیں محسن نقوی والی خبر پہ۔ محسن نقوی صاحب نے ایک جناب بڑا یوٹرن لیا ہے۔ آپ کو پتہ ہوگا جب محسن نقوی وزیر داخلہ بنے تھے، اس سے پہلے جو ہے وہ یہ وزیر اعلیٰ پنجاب تھے نگران حکومت کے، تو اس کے بعد جب وفاقی حکومت بنی اور وفاقی حکومت میں یہ جو ہائیبرڈ نظام آیا، میں بار بار ہائیبرڈ نظام اس وجہ سے کہتا ہوں کیونکہ خواجہ آصف صاحب نے ہمیں تصدیق کی ہے اس بات کی کہ یہ ہائیبرڈ نظام ہے۔ تو جب یہ ہائیبرڈ نظام آیا تو اس نظام کے اندر محسن نقوی صاحب کو وزارت داخلہ کا قلمدان جو ہے وہ سونپا گیا۔ محسن نقوی صاحب نے اس وقت ایک بات کی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ جو بلوچستان کے اندر دہشت گرد ہیں وہ صرف ایک ایس ایچ او کی مار ہے۔ اس کے بعد سے لے کے اب تک بلوچستان کے اندر اتنی کارروائیاں ہو گئیں، مطلب کوئی درجنوں دفعہ تو ہم لوگ یہ خبر رپورٹ کر گئے کہ بلوچستان کے اندر بسوں سے اتار کے پنجابی شناختی کارڈ دے کے لوگوں کو جان سے مارا گیا۔ اس کے علاوہ پھر جعفر ایکسپریس کا واقعہ جو جا رہی تھی کوئٹہ سے کراچی آ رہی تھی، اس میں جو سیکیورٹی اہلکار موجود تھے، ان کے اہل خانہ موجود تھے، وہ واقعہ اور دیگر کچھ واقعات ہوئے دہشت گردی کے، جس کے بعد سے پھر لوگوں نے محسن نقوی صاحب سے سوال کرنا شروع کر دیا، صحافیوں نے سوال کرنے شروع کر دیے۔ تو اس سوال پر محسن نقوی صاحب کافی عرصے سے تو خاموش تھے، لیکن اب انہوں نے لب کشائی کی ہے۔ آج جناب انہوں نے اور وزیر مملکت طلال چودھری صاحب، ان دونوں نے پریس کانفرنس کی ہے اسلام آباد میں، اور ایک صحافی نے جب ان سے سوال پوچھا تو محسن نقوی صاحب نے کہا جی میرے اس بیان کو سیاق و سباق سے ہٹ کے نشر کیا گیا تھا، میرا کہنے کا یہ مطلب نہیں تھا، میں نے تو ایک مطلب استعارہ استعمال کیا تھا ایس ایچ او کے لیے۔ مطلب آپ اپنے آپ کو ڈیڑھ شانہ سمجھتے ہیں اور اس قوم کو بیوقوف سمجھتے ہیں کہ یہ قوم، اور ظاہر سی بات ہے میڈیا تو آپ کے ہاتھ کا ہے، وہ تو آپ کی جیب میں ہے، وہ تو ان باتوں پہ یقین کر لے گا، وہ تو جو بات آپ کریں گے وہ اس پہ یقین کر لے گا، لیکن لوگ یقین نہیں کریں گے کیونکہ لوگوں کا اعتماد آپ سے اٹھ چکا ہے۔ لوگ کسی صورت بھی آپ پر یقین نہیں کریں گے۔ اب جب پریشر میں آپ نے دیکھا کہ وہ جی میرا بیان تو غلط ہو گیا، میں نے تو گیدڑ ببکی دی تھی دہشت گردوں کے حوالے سے، وہاں پہ تو حالات جو ہیں وہ کافی مشکل ہیں، تو یہ ہے تو وہ ہے، تو اب آپ نے ساتھ ہی یہ کہہ دیا کہ جی میرے بیان کو سیاق و سباق سے ہٹ کے بیان کیا گیا تھا۔ مجھے یہ سمجھ نہیں آتی سیاق و سباق کیا ہوتا ہے۔ ایک بات آپ کر رہے ہیں، الفاظ ادا کر رہے ہیں، ان الفاظ کے جو معنی ہوں گے وہی سمجھے جائیں گے نا، کہ ان الفاظ کے کچھ اور بھی معنی ہو سکتے ہیں۔ مطلب آپ بات کر رہے ہیں پانی کی تو ہم روٹی سمجھ بیٹھے، آپ بات کر رہے ہیں جناب گھاس کی تو ہم لوگ درخت سمجھ بیٹھے، ایسا تو نہیں ہے نا۔ آپ نے بات کی کہ بلوچستان کے دہشت گرد ایک ایس ایچ او کی مار ہے۔ اب مجھے یہ بتائیں کہ ایس ایچ او جو ہے وہ پولیس کے اندر ایک تھانے کا انچارج ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو اب وہ ایس ایچ او جو ہے وہ ظاہری سی بات ہے اسے ہم پولیس کا تھانے کا انچارج ہی سمجھیں گے۔ آپ کیا چاہ رہے ہیں ہم اسے کیا سمجھیں؟ اب کیا اس میں سیاق و سباق سے ہٹ کے کیا ہوا تھا؟ ہمیں مطلب تھوڑا سا اگر محسن نقوی صاحب آپ کلیئر کر دیتے تو یقینی طور پر ہم لوگ جو ہیں وہ اس کو سمجھنے میں ہمیں آسانی ہو جاتی کہ آپ کے بیان کو کس طرح سے سیاق و سباق سے ہٹ کے بیان کیا گیا۔ یوں کہیں کہ آپ کو شکست ہو گئی، مان لیں اس بات کو کہ آپ لوگوں سے حالات کنٹرول نہیں ہوئے جس طرح سے ہونے چاہیے تھے۔ آپ لوگ پاکستان کی عوام کو ریلیف دینے میں، پاکستان کی عوام کو اکنامک ریلیف دینے میں اور پاکستان کی عوام کو سیکیورٹی کے حوالے سے ریلیف دینے میں ہر طرح سے ناکام ہوئے ہیں۔ جناب یہ تھی ویڈیو، آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔